अच्छा, आप के बारे में कल ट्वीट किया कि आपने बयान दिया था कि पीटीआई के खिलाफ क्रैकडाउन मजीद होना है इसके बाद। तो हामिद मीर साहब का इस बात पर ये कहना है कि आप उन्हीं लोगों की आदमी हैं जो कि इस तरह के फैसले करते हैं, हुकूमत तो सिर्फ अमल दरामद करती है। तो क्या आप सच में उन्हीं लोगों के आदमी हैं कि जो इस तरह के फैसले करते हैं कि किसके खिलाफ क्रैकडाउन करना है? देखिए, मैं तो हामिद मीर साहब एक बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, मेरा उनसे बड़ा अच्छा रिश्ता है और वो खुद बड़ी तकलीफ से गुजरे हैं जब उन पर गोलियां चली थी। मैं ये आपको ज़रूर बता सकता हूँ कि मैं किसका हूँ या किसका नहीं हूँ ये तो मुझे पता, लेकिन मैं हामिद मीर साहब को बंदा ज़रूर हूँ। ऐसी सूरत हाल पर बताइएगा, आप इस वक्त आज़ाद उम्मीदवार हैं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को ऐसी क्या ज़रूरत पड़ी कि उन्होंने आपको अपने अरकान सिंध असेंबली दिए प्रोपोजल और सेकेंडर के लिए? पीपल्स पार्टी जिनकी आप ज़्यादा तारीफ कर रहे हैं, उन्होंने आपको ये तजवीज़ और तायद कुनिंदा नहीं दिए। देखिए जी, अगर मुझे कोई प्यार करता तो आपको क्या प्रॉब्लम है? बस कम ही लोग करते हैं मुझे। दूसरी चीज़ ये कि देखिए, मेरे इख्तलाफात मुखालफत थी MQM लंदन वाली टीम के साथ। इसमें काफ़ी लोग हैं, जिसमें मुस्तफ़ा कमाल साहब हैं, रऊफ सिद्दीकी साहब हैं, गवर्नर साहब हैं, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब हैं और फैसल सब्ज़वारी साहब हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनसे मेरा बहुत अच्छा ताल्लुक़ रहा है और MQM आज की जो है उससे तो वैसे ही मेरा ताल्लुक़ कंपैरेटिवली बहुत है। मेरा MQM पाकिस्तान का कोई इख्तलाफ नहीं था, मेरे को लंदन का इख्तलाफ था, है और खुल के और रहेगा, और उस टाइम पर मैंने टेक ऑन भी किया। लेकिन जिन्होंने अच्छा काम किया, इन सब ने अच्छे काम भी किए, तो जिसके अच्छे काम हो आप वो अपना मुखालिफ ही क्यों ना, दुश्मन की ना हो। जो अच्छा काम करेगा उसकी तारीफ कर देगा, जो नहीं करेगा ठोक देंगे उसको, तो सीधा सीधा हिसाब किताब। अच्छा सर, ये बताइएगा, रऊफ सिद्दीकी साहब ने कल जो है वो यहाँ पे गुफ्तगू में कहा कि हमें पार्टी में फैसल वावड़ा जैसे इनकलाबी लोग चाहिए। तो क्या समझते हैं कि कब तक जो है वो फैसल वावड़ा इनकलाबी साहब जो है वो MQM पाकिस्तान का हिस्सा बन जाएंगे? देखिए, रऊफ सिद्दीकी साहब की मेहरबानी है कि उन्होंने ऐसी बात की, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। जहाँ तक इनकलाबी और इनकलाब की कोशिश कर रहे हैं, ले आएंगे तो फिर उनकी वो ख्वाहिश पूरी कर लेंगे। हमारे बड़े हैं, भाई हैं। अब और क्या सवाल था आपका? यही है, लेकिन अगर आप इनकलाब की बात करते हैं तो ये ख्वाहिश खान साहब की थी 9 मई को, वो लाने में नाकाम रहे, तो आप किस तरीके से इनकलाब ले आएंगे? देखिए, मेरे और खान साहब के इख्तलाफात जो उस वक्त भी थे, वो इनकलाब लाने का तरीका ये नहीं है कि आप अपने मुल्क और उसकी सलामती को और सालमियत को आग लगा दें। आप मौला जट लेके तोप बंदूकें और तमस्कर उड़ाने अपने शहीदों के चले जाएं। इनकलाब लाने के तरीके बहुत सादा, बहुत तरीके हैं। इनकलाब आप अपनी ज़बान से, अपनी आवाज़ से, अपने पुरअमन एहतजाज से, अपने राइट ऑफ डिफेंस से, कोर्टों के थ्रू, जस्टिस सिस्टम के थ्रू, TV टॉक शोज़, आपके तवस्सुस से आप वो इनकलाब ला सकते हैं। उसमें आपको जिस किस्म के लोग हैं, पॉलिटिकल लोग हैं, उनको भी आप एक्सपोज कर सकते हैं, बरहना कर सकते हैं, और दीगर लोग भी अगर उसके पीछे मुलव्विस हों, जो ऐसी शरारतें कर रहे हों जो मेरे अदवार में थीं PTI के दौरे हुकूमत के अंदर, और अगर आज भी होगी तो इंशाल्लाह खुल के डिफेंड भी करेंगे और खुल के जो है वो उसका एहतसाब भी करेंगे, खुल के आपको बताएंगे भी। भाई, आप ये बताएंगे, पुरानी PTI का मुस्तकबिल क्या है? उनको 3-4 मुकदमात में सजा हो चुकी है, आप क्या समझते हैं कि वो उनको जमानतें मिल जाएंगी? आप बड़े करते हैं ना। देखिए जी, वैसे तो जो हमारा अदालती सिस्टम है, अदालती निज़ाम है, उसमें तो एक इट्सेल्फ बहुत सारा एक सवालिया निशान है। अभी 6 पढ़ लेंगे और 2 घंटे बाद उसी 6 को 9 पढ़ लेंगे, तो जो उन्होंने सजाएं दी हैं, जिस वक्त सजा देने का वक्त था वहाँ तो सजाएं दी नहीं। नंबर 1। नंबर 2 ये कि आज के दिन तक अगर आप उससे तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साहब की बात करेंगे तो दुनियावी और कानूनी तौर पे तो वो मुझे मजीद शिकंजों में फंसते हुए नज़र आ रहे हैं, फंस गए हैं, और मजीद परेशानियां उनके लिए आगे बढ़ रही हैं, उनकी पार्टी के, उनके मौला जट लोगों के, और उनके उन लोगों के भी जो चारों तरफ खेल रहे हैं, जो डबल एजेंट्स नहीं, ट्रिपल एजेंट्स हैं। तो इसमें तो क्लैरिटी होनी चाहिए। अच्छा, जब आप वफाकी वजीर थे तो कुछ सांपों का जिक्र किया करते थे, जनाब। सांप अब कहाँ है? दूसरा एक वर्ड अभी आपने इस्तेमाल किया कि शरारतें करते हैं, तो ये पहले ईरान की तरफ से हम पे अटैक हुआ तो उसके खूब पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ ट्रोलिंग की गई। जब पाकिस्तान ने जवाब दिया तो फिर उसके बिल्कुल अपोजिट चले गए। अब जब अफगानिस्तान की पाकिस्तान में यहाँ वाक़या हुआ तो उस पर ट्रोलिंग शुरू हो गई। अब पाकिस्तान ने जवाब दिया तो उस पर फिर क्या है ये? देखिए, ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट है जो हमारे फौजी शहादतें दे रहे हैं, बॉर्डर पे काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं,
اور جوان بچے ہیں میرے اور آپ کے بچے ہیں وہ، ان کا تمسخر اڑانا ایک بے شرمی، بے حیائی کا نام ہے، بے حسی کا نام ہے۔ اس میں جو بھی ٹرولنگ کرتے ہیں، اور یہ پی ٹی آئی کے جو ٹرول کرنے والے ہیں ان کے پاس، یا ایسے جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز کا ٹرول کرتے ہیں ایسے لوگ، وہ زیادہ تر گھر دماد ہوتے ہیں، بے روزگار ہوتے ہیں، حسد خور ہوتے ہیں، ڈرامے باز ہوتے ہیں، اور ان کی کوئی اوقات نہیں ہوتی، جن کا نام نہ ہو، جن کی شخصیت نہ ہو، اور وہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے ٹرولنگ کرتے ہیں، جہاں سوشل میڈیا پہ ایک بہت امپورٹنٹ طبقہ ہے جو آپ کو صحیح رستہ دکھاتا ہے، کرٹیسائز بھی کرتا ہے، اچھی بات بھی کرتا ہے، وہ ایک طبقہ چھوڑ کے یہ وہ طبقہ ہے جو ہڈی پھینک دیں تو سارے آپس میں شور شرابہ شروع کر دیتے ہیں، تو ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ ان کی ٹرولنگ سے کوئی فرق پڑتا ہے۔ وہ ہماری فوج کو نہ ڈیمورلائز کر سکتے، نہ ہمارے پولیس والوں کو، نہ ہمارے جتنی بھی ڈیفنس کے ادارے۔ لیکن اس کے باوجود اگر کسی نے ٹرولنگ کی اور ہماری فوج نے دب کے اور طبعی طور پہ زبردست قسم کا جواب دیا، اینڈ وی ایکسپیکٹ دا سیم فرام دی آرمی۔ اچھا فیصل بھائی، یہ بتائیے گا کہ اب جو ہے وہ یہ باتیں بھی چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف میں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ اختلافات سامنے آ رہے ہیں وکلاء میں۔ ایک کہتے ہیں کہ عامر خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ مجلس وحدت المسلمین کا حصہ بن جائے، کوئی کہتا ہے ہمیں کہا تھا کہ شرانی گروپ کے ساتھ مل جائے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایسی کون سی غلطی کی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ مخصوص جو نشستیں ہیں اس سے وہ محروم ہو گئے؟ دیکھیں، یہ مولا جٹ کی جو سیاست ہے نا، دیکھیں مولا جٹ کی سیاست ہم بھی اسی میں ٹرین ہوئے ہیں، لیکن مولا جٹ کی سیاست کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ایک ایتھکس ہوتے ہیں۔ اگر میں آپ بتاؤں کہ میری 15 سال اس پولیٹیکل پارٹی میں کیسے پرورش ہوئی ہے، تو میں عزت کے بدلے ڈبل عزت دوں گا، پیار کے بدلے ڈبل پیار دوں گا، بدماشی کی جگہ ڈبل بدماشی کروں گا، میرا کوئی ایک ہاتھ توڑے گا میں 2 ہاتھ توڑ دوں گا، میں تو بڑا کلیئر ہوں اپنی زندگی کے اندر۔ لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ مجھے گلے لگائیں، مجھے بات کرنے بلائیں، میں آپ کا ہاتھ توڑ دوں، آپ مجھے چائے بلائیں، میں آپ کو گالی دے دوں۔ چلیں اس کو بھی برداشت کر لیا جائے گا، لیکن آپ تنصیبات اڑا دیں، جان و مال کو خطرے میں ڈال دیں، کتنے لوگ شہید ہو گئے، اور اسپیشلی بہت امپورٹنٹلی ارشد شریف سمیت، شہید سمیت بہت سارے لوگ معصوم مارے گئے ہیں، اور ارشد شریف کا کیس اگر کھل جائے تو پاکستان کی قسمت سمت ویسی آٹومیٹکلی چلی جائے گی، کیونکہ اس میں پتہ چلے گا نا کون کون ہیں، کچھ چھپے ہوئے ہیں، کچھ خاص ہیں، کچھ سیاسی شخصیات ہیں، کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے، کس کو فائدہ ہوا، کون آج بھی چھپے بیٹھے ہوئے ہیں، تو ضرورت آنے پہ کھول دیں گے، کھول کے رکھ دیں گے۔ ایڈ یہ کر دیے گا کہ آپ بھی حکومت میں تھے پہلے عمران خان کے ساتھ، تو یہ سوشل میڈیا پہ جو تمام تفصیلیں چل رہی ہیں، جو کھلے عام فوج کو نشانہ بنایا جا رہا ہے چیزوں کو، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی ہی کر رہی ہے یا اس کا نام یوز کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں، فوج کے علاوہ بھی کسی کو نہیں چھوڑتے یہ ٹرولز، اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ باہر ہڈی پھینک دیں، اگر باہر سب چپک جائیں تو مسئلہ نہیں ہے نا، لیکن کوالٹی کی ہڈی پھینکیں گے تو زیادہ شور ہوگا، بغیر کوالٹی کے بھیجیں گے تو کم شور ہوگا، تو ہم کوالٹی شور کر رہے ہیں کیونکہ ہم اس بڑے پلیٹ فارم پہ بات کر رہے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ ایسا نہیں کہ پی ٹی آئی ہی کی لوگ یہ ٹرولنگ کرتے ہیں فوج کے خلاف یا ذاتی طور پہ، اس کے ساتھ باقی پولیٹیکل پارٹیز کے بھی ٹرولز کرتے ہیں، ان کے نام سے بھی کرتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ بری ذمہ صرف یا ذمہ دار ایک پارٹی ہے، ساری پولیٹیکل پارٹی، اور یہ زہر اور نفرت جو ہے، وینم جو ہے، وہ صرف ایک پی ٹی آئی کی پارٹی کے اندر نہیں، ساری پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ہے، صرف ان کا کام عمران خان صاحب نے 10 گنا آگے جا کے ریڈ لائن کراس کر دیا۔ آپ نے مولا جٹ کا ذکر کیا، مولا جٹ ہے کون؟ یار آپ نا مجھے رمضان کے مہینے میں نا اس ٹائم پہ جہاں مجھے ہر چیز دھندلی نظر آ رہی ہے، اس حساب سے اتنے سوال کریں گے تو میں اپنا نام بھی بھول جاؤں گا۔ اگر آپ مجھے مغرب کے بعد سگریٹ پینے اور کافی کے بعد پوچھیں گے تو دب کے آپ کو سارے سوالوں کا جواب دوں گا۔